आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। जनाब नरेंद्र मोदी ने आज वजीर आजम की हैसियत से कामकाज संभाल लिया। उन्होंने पीएम किसान सम्मान निधि की 17वीं किस्त जारी की। एनडीए हुकूमत की आज नई दिल्ली में काबीना की पहली मीटिंग होगी। इलेक्शन कमीशन ने 7 रियासतों में 13 असम्बली हलकों में ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान कर दिया है। जम्मू कश्मीर के रियासी ज़िले में दहशतगर्दाना हमले के तनाजुर में सिक्योरिटी फोर्सेज ने बड़े पैमाने पर तलाशी की कार्रवाई शुरू की है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मुतासरीन के कुनबों को 10-10 लाख रुपए की नकद इमदाद का ऐलान किया है। और आईएमडी ने गोवा, महाराष्ट्र और कर्नाटक में शदीद बारिश की पेशगोई करते हुए रेड अलर्ट जारी किया है। अब खबरें तफसील से। जनाब नरेंद्र मोदी ने आज तीसरी मुद्दत के लिए वजीर आजम की हैसियत से कामकाज संभाल लिया है। एक मरतबा फिर कामकाज संभालने के बाद जनाब मोदी ने पीएम किसान सम्मान निधि की 17वीं किस्त जारी करने से मुताल्लिक पहली फाइल पर दस्तखत किए। इसके तहत तकरीबन 20,000 करोड़ रुपए तकसीम किए जाएंगे, जिससे 9 करोड़ 30 लाख किसानों को फायदा होगा। जनाब मोदी ने कहा कि उनके पहले फैसले से यह जाहिर होता है कि नई हुकूमत किसानों की फलाह व बहबूद के तई अहद बस्ता है। उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत किसानों की बहबूद के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। हमारे नामनिगार ने खबर दी है कि 2019 में पीएम किसान स्कीम का आगाज किया गया था, जिसका मकसद मुल्क भर के सभी किसान कुनबों को माली मदद फराहम करना था। इस स्कीम के तहत अहल किसान कुनबों को सालाना 6,000 रुपए की माली मदद फराहम की जाती है। इस स्कीम को मरकजी स्कीम के तौर पर नाफिज किया गया था, जिसे मरकजी हुकूमत की जानिब से 100% माली मदद हासिल है। किसानों को यह रकम 2,000 रुपए की 3 किस्तों में बराह रास्त उनके बैंक खातों में मुंतकिल की जाती है। इस स्कीम से 11 करोड़ से ज्यादा किसान कुनबे इस्तेफादा कर चुके हैं और अब तक उनके खातों में 3 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मुंतकिल किए जा चुके हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि उनकी हुकूमत की तीसरी मुद्दत के दौरान भी भारत बहरे हिंद खित्ते के अमन और तरक्की और खुशहाली के लिए काम करता रहेगा। इस ज़िम्न में उन्होंने खित्ते में अवाम से अवाम के दरमियान मजीद गहरे ताल्लुकात और राब्तों पर जोर दिया। जनाब मोदी अपनी हल्फ बर्दारी के बाद कल रात राष्ट्रपति भवन में भारत के पड़ोसी मुल्कों और बहरे हिंद खित्ते के मेहमान रहनुमाओं से मुलाकात कर रहे थे। वजीर आजम ने इस तकरीब में रहनुमाओं की शिरकत पर उनका शुक्रिया अदा करते हुए पड़ोस मुकद्दम पॉलिसी और सागर विजन के भारत के अज़्म को एक बार फिर दोहराया। कल शाम जनाब नरेंद्र मोदी को लगातार तीसरी मरतबा वजीर आजम की हैसियत से हलफ दिलाया गया था। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में मुनक़दा एक तकरीब में जनाब मोदी और वज़रा की नई कौंसिल के अरकान को ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। इस दौरान वज़ीर आज़म मोदी ने आलिमी रहनुमाओं का उनके मुबारकबाद के पैगाम के लिए शुक्रिया अदा किया। कनाडा के वज़ीर आज़म के पैगाम के जवाब में जनाब मोदी ने कहा कि भारत बाहमी समझबूझ और एक दूसरे की तशवीश के एहतराम पर मबनी रिश्तों की खातिर काम करने का मुतमन्नी है। मुबारकबाद के अपने पैगाम में फिनलैंड के वज़ीर आज़म पेट्री ओरपो ने कहा कि वो अपने ताल्लुकात को वसअत देने और मुश्तरका तौर पर दोनों मुल्कों के अवाम की फलाह व बहबूद के लिए मिलकर काम करने के मुंतजिर हैं। स्लोवानिया के वज़ीर आज़म रॉबर्ट गोलोब ने कहा कि वो स्लोवानिया और भारत के दरमियान मज़ीद ताल्लुकात और बैनुल-अक़वामी सतह पर इश्तराक बढ़ाने के लिए काम करना चाहते हैं। युगांडा के सदर योवेरी के मोसेवेनी ने कौमी इंतखाबात में जनाब नरेंद्र मोदी और बीजेपी की जीत पर उन्हें मुबारकबाद दी है। माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने जनाब नरेंद्र मोदी को तीसरी मरतबा वज़ीर आज़म के ओहदे की जिम्मेदारी संभालने पर मुबारकबाद दी। अपने पैगाम में जनाब गेट्स ने कहा कि जनाब मोदी ने सेहत, ज़राअत, ख़वातीन की क़यादत वाली तरक्की और डिजिटल मुंतकली जैसे शोबों में इस तरह के एक ज़रिए के तौर पर भारत की पोजीशन मजबूत की है। नई काबीना की पहली मीटिंग आज शाम होने की तवक्को है। कल वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वज़रा की नई कौंसिल ने हलफ लिया था। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने जनाब मोदी और वज़रा की नई कौंसिल को ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। इंतखाबी कमीशन ने 7 रियासतों के 13 असम्बली हलकों के ज़िमनी चुनाव के प्रोग्राम का ऐलान कर दिया है।
ان میں سے 4 اسمبلی حلقے مغربی بنگال میں، 3 ہماچل پردیش میں، 2 اتراکھنڈ میں اور ایک بہار، تمل ناڈو، مدھیہ پردیش اور پنجاب میں ہیں۔ کمیشن نے کہا ہے کہ ان اسمبلی حلقوں میں آئندہ ماہ کی 10 تاریخ کو پولنگ ہوگی اور ووٹوں کی گنتی 13 جولائی کو کی جائے گی۔ بی جے پی نے اوڈیشہ میں قانون ساز پارٹی کا لیڈر منتخب کرنے کے لیے مرکزی وزراء راجناتھ سنگھ اور بھوپیندر یادو کو مرکزی مشاہد بنایا ہے۔ بی جے پی نے ایک بیان میں بتایا کہ اس کے پارلیمانی بورڈ نے ان 2 لیڈروں کا انتخاب کیا ہے تاکہ یہ ریاست میں قانون ساز پارٹی کے لیڈر کا انتخاب کر سکیں۔ توقع ہے کہ بی جے پی قانون ساز پارٹی اپنا لیڈر چننے کے لیے کل میٹنگ کرے گی۔ سکم میں بحیثیت وزیر اعلیٰ پریم سنگھ تمانگ اور ان کی وزراء کی کونسل کی حلف برداری کی تقریب گینگٹوک کے پالجور اسٹیڈیم میں آج سے پہر 4 بجے منعقد کی جائے گی۔ حلف برداری کی تقریب کے پیش نظر آج گینگٹوک میونسپل کارپوریشن علاقے کے سبھی سرکاری اور پرائیویٹ اسکول، کالج اور تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں سیکورٹی فورسز نے آج بڑے پیمانے پر ان دہشت گردوں کو پکڑنے کے لیے تلاشی کی کارروائی شروع کی ہے جنہوں نے ریاسی ضلع میں ایک مسافر بس پر حملہ کیا تھا۔ اس کے سبب 10 افراد ہلاک اور دیگر 33 زخمی ہو گئے۔ جموں سے آکاشوانی کے نمائندے نے خبر دی ہے کہ اس بس میں اتر پردیش اور دلی کے عقیدت مند سوار تھے اور یہ پچھلی رات ایک دہشت گردانہ حملے کے بعد گہری کھائی میں جا گری۔ یہ بس شیو کھوری سے ماتا ویشنو دیوی کٹرا جا رہی تھی۔ جب یہ بس ریاسی ضلع کے پاؤنی علاقے میں پہنچی تو شام 6:10 پر دہشت گردوں نے اس پر حملہ کر دیا۔ دہشت گردوں نے اس بس پر فائرنگ کی جس کی وجہ سے ڈرائیور نے کنٹرول کھو دیا اور بس گہری کھائی میں جا گری۔ سیکورٹی فورسز، فوج، پولیس اور سینٹرل ریزرو پولیس فورس CRPF نے مل کر تریات پاؤنی شیو کھوری علاقے کی گھیرا بندی کر دی ہے۔ ڈرونز اور تلاشی میں مدد دینے والے کتوں کے ساتھ علاقے اور اس کے آس پاس بڑے پیمانے پر تلاشی کی کارروائی شروع کی گئی ہے۔ صدر جمہوریہ اور نائب صدر جمہوریہ نے جموں کشمیر میں عقیدت مندوں سے بھری بس پر دہشت گردانہ حملہ ہونے پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے پیغام میں صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا کہ عقیدت مندوں کو لے جا رہی بس پر دہشت گردانہ حملہ ایک بزدلانہ کارروائی ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے کہا کہ انہیں اس حادثے سے گہرا صدمہ پہنچا ہے۔ جناب دھنکڑ نے کہا کہ وہ اس حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے صورتحال کا جائزہ لیا اور لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کو صورتحال پر مسلسل نظر رکھنے اور زخمی عقیدت مندوں کو سبھی ممکنہ دیکھ بھال اور مدد فراہم کرنے کو یقینی بنانے کی ہدایات دیں۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے جموں ڈویژن کے ریاسی ضلع میں عقیدت مندوں کی ایک بس پر ہوئے دہشت گردانہ حملے کی سخت مذمت کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس بزدلانہ حملے میں ملوث افراد کو جلد ہی سزا دی جائے گی۔ انہوں نے مہلوکین کے کنبوں کو 10-10 لاکھ روپے نقد امداد کا اعلان کیا ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج گوا، مہاراشٹر اور کرناٹک کے بیشتر حصوں کے لیے شدید سے بہت شدید بارش کے سبب ریڈ وارننگ جاری کی ہے۔ IMD نے کہا ہے کہ موسم میں یہ تبدیلی مراٹھواڑہ خطے میں سمندری طوفان کی وجہ سے ہوئی ہے۔ موسمیات کے محکمے نے مزید کہا کہ کرناٹک، کیرالہ، لکشدیپ اور آندھرا پردیش میں اگلے 3 سے 4 روز کے دوران گرج چمک، بجلی اور شدید ہواؤں کے ساتھ ہلکی سے اوسط بارش میں کمی آ جائے گی۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ جناب نریندر مودی نے آج وزیر اعظم کی حیثیت سے کام کاج سنبھال لیا۔ انہوں نے PM کسان سمان ندھی کی 17ویں قسط جاری کی۔ NDA حکومت کی آج نئی دلی میں کابینہ کی پہلی میٹنگ ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے 7 ریاستوں میں 13 اسمبلی حلقوں میں ضمنی انتخابات کا اعلان کر دیا ہے۔ جموں کشمیر کے ریاسی ضلع میں دہشت گردانہ حملے کے تناظر میں سیکورٹی فورسز نے بڑے پیمانے پر تلاشی کارروائی شروع کی ہے اور IMD نے گوا، مہاراشٹر اور کرناٹک میں شدید بارش کی پیشگوئی کرتے ہوئے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔